दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए तहलका न्यूज 7 को और प्रेस कीजिए इस घंटे को ताकि आप देख सकें बेहतरीन वीडियोस व न्यूज सबसे पहले। हिटलर ने कहा था कि एक झूठ तब तक बोलो जब तक सच ना मान लिया जाए। इस बात पर सबसे ज्यादा अमल किया हमारे देश की मीडिया ने और कुछ चंद तथा कथित स्वयं सेवकों ने। मैंने बड़ी मासूम सी जुबान में बड़ी शराफत से इस देश के एक जिम्मेदार नागरिक की हैसियत से एक बहुत सलीके की नज्म कही। मैं आपकी अदालत में रखता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से। पूरे हिंदुस्तान ने बड़े हंगामों में सुना इस नज्म को, पलकों पे बिठा के सुना है। देखता हूं आज बंगलौर किस तरह से दुआएं दे करके भेजता है। आप थके नहीं हैं ये मुझे यकीन है, क्योंकि बंगलौर थकता नहीं है पूरी रात रात, ऐसा सुन रखा है मैंने। मैं पढ़ता हूं साहब, आपका इम्तिहान भी लेता हूं कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। यहाँ कुराने पाक की हर लम्हा है तिलावत होती, जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती। कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। 1857 से 1947 तक दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है। इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है, इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। और हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें, तारीख कुछ भी कहे लेकिन जो मैं कह रहा हूं सच यही है कि हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें। गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है, गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है कि चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, जंगे आजादी में सबने अपनी जान लड़ा दी, अपनी जान लड़ा दी। मिला हमें आजादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। इस देश का मिसाइल मैन अपनी 5वीं तक की तालीम चेन्नई के एक मस्जिद के बरामदे में बैठ के पूरी करता है और बाद में इस देश को परमाणु संपन्न बनाता है। लेकिन मीडिया का प्रोपेगेंडा अपनी जगह। मैं एक बंद पढ़ता हूं साहब कि बड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने। भारत क्रिकेट का विश्व कप जीतता है, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जीत का जश्न मनाना होता है, तो उन्हें कंधे पर उठाने के लिए गुजरात की मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है, उन्हें कंधे पर उठा के पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। ये कुव्वत ये ताकत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे छोटे दानों में है जो हमारे आपके चंदों से आते हैं। मैं एक बंद पढ़ रहा हूं साहब कि बड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने, दिया है लाल इन्हीं ने। मेरी नई नस्लों, मैं 3 राष्ट्रपतियों के नाम गिना रहा हूं। अब मीडिया कुछ कहे तो ये 3 नाम उनके मुंह पे फेंक के मार देना कि निकले जाकिर फखरुद्दीन कलाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। आखिरी बंद पढ़ता हूं और आजाद साहब की मौजूदगी में एक बहुत दिल के दर्द की बात कहता हूं। मैं कभी कभी सोचता हूं आजाद साहब की आखिर ये सिस्टम, ये प्रशासन, ये हुकूमतें हमारी नस्लों से क्या क्या उम्मीद करती हैं।
ہمارے ہاتھ میں شہنائی تھمائی گئی تو ہم استاد بسم اللہ خان بن گئے. ہمارے ہاتھ میں سرود تھمایا گیا تو ہم استاد امجد علی خان بن گئے. ہمارے ہاتھ میں طبلہ تھمایا گیا تو ہم استاد ذاکر حسین بن گئے. ہمارے ہاتھ میں سائنس دیا گیا تو ہم دیش کو پرمانو سمپن بنانے والے کلام بن گئے. ہمارے ہاتھ میں ٹینس کا ریکٹ پکڑایا گیا تو ہماری بیٹیاں ثانیہ بن گئیں. ہمارے ہاتھ میں کرکٹ کا بلہ اور گیند پکڑائی گئی تو ہم ظہیر خان، یوسف پٹھان، عرفان پٹھان اور محمد شمی بن گئے. ہمارے ہاتھ میں میوزک دیا گیا تو ہم اس دیش کو آسکر دلوانے والے اے آر رحمان ہو گئے. چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے تو ہو سکتا ہے کہ پاؤں لڑکھڑایا ہو تو ہم حاجی مستان بھی ہو گئے ہوں. بٹ اٹس اے بلیک. جس طرح ایک اسپیکٹرم ہوتا ہے، اندر دھنش ہوتا ہے، اس میں تمام رنگ ہوتے ہیں لیکن اس کے بغل میں کالا رنگ بھی ہوتا ہے. یہ ہماری نسلوں کا کالا رنگ ہے. ہم سسٹم سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں اس کالے رنگ سے کیوں پہچانتے ہیں. ہماری نسلوں کے جو اور خوبصورت رنگ ہیں ہمیں اس سے پہچانیے. ہم اس ملک کی ترقی میں آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ہم پہ یقین تو کر کے دیکھیے. میں آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا. 57 کی جنگ کے بعد انگریزوں کو لگا کہ ہندوستان پہ حکومت تو بہت مشکل ہے. ہم لڑ رہے تھے اس وقت، ہم سے چھینی گئی تھی حکومت. ہم لڑ رہے تھے. انگریزوں کو لگا کہ ہندوستان پہ حکومت تو بہت مشکل ہے. حکومت کرنا ہے تو مسلمانوں کو مٹاؤ، مسلمانوں کو مٹانا ہے تو قرآن مٹاؤ. پشچمی اتر پردیش کے تمام درخت آج بھی اس بات کے گواہ ہیں کہ ایک ساتھ سینکڑوں علماء کو پھانسیاں دی گئی اور یہ کہا گیا کہ ان کی لاشیں تب تک مت اترنے دینا جب تک عوام کے دل سے کرانتی کا بھوت نہ اتر جائے. اور آج ہم ہی کٹگھرے میں کھڑے. بولنا تو پڑے گا صاحب. اب نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ اگر اب نہیں بولیں گے تو آنے والی نسلیں گونگی ہو جائیں گی. میں آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا ساتھ کہ جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے. مائک تو بالکل رام نائک کی طرح گلا کھینچ رہا ہے، مطلب بالکل بولنے ہی نہیں دے رہا ہے. کہ جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے، کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹانا پائے، ایک حرف مٹانا پائے. لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. بہت شکریہ، بہت محبتیں، بہت مبارکباد.